Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Manwar, founder and CEO of Global Trainer and a Business School. हमारा आज का टॉपिक है बी एट्रैक्टिव, यानी खुश शक्ल, खूबसूरत, जाजिब नज़र आप कैसे बने। हम में से हर शख्स की ख्वाहिश होती है, चाहे वो मर्द हो, चाहे औरत हो, चाहे कम उम्र हो, चाहे ज़्यादा, कि वो दूसरे को खूबसूरत नज़र आए, दूसरे को जाजिब नज़र आए, दूसरे को अच्छा लगे, और उसी के लिए हर एक कोशिश कर रहा होता है, चाहे मर्द हो या औरत हो। हर एक उसके लिए कोई ना कोई केमिकल, क्रीम और ब्यूटी पार्लर, अब तो मेल्स के भी आ रहे हैं ना, तो सब जगह वो ये ग्रूमिंग के लिए कोशिश करते हैं। इसके लिए इसकी ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा। खूबसूरत एक तो इंसान की अपनी ख्वाहिश है कि वो दूसरे को खूबसूरत नज़र आए। दूसरी बात ये कि उसका फ़ायदा क्या है, उससे हमारी लाइफ में कॉन्फिडेंस आता है, हम आगे से आगे बढ़ते हैं। हम देखिए, हम में से हर शख्स जो है सेलर है, जो एम्प्लॉई है वो अपनी चीज़ों को, अपने व्यू पॉइंट को सेल कर रहा है ना। अगर वो अट्रैक्टिव होगा तो उसकी चीज़ सेल हो जाएगी। अगर वो बिजनेसमैन है, कोई चीज़ बेच रहा है, तो वो, अगर वो मार्केटिंग का बंदा है, सेल्स का बंदा है, तो वो भी कोई चीज़ सेल कर रहा है ना। तो सेल करने के लिए क्या चीज़ है कि आपको खूबसूरत और खूब जाजिब नज़र आना ज़रूरी है। उससे आपकी बात का वज़न होता है, आप तरक्की करते हैं। आप जो उसके अंदर लीडरशिप और मैनेजरियल हायरार्की है, उसमें आप ऊपर से आगे जाते हैं और आप तरक्की करते हैं। तो इसके लिए जो है कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिससे आप अपने आप को खूबसूरत और जाजिब नज़र कर सकते हो। सबसे बड़ी चीज़ है ड्रेसिंग एंड ग्रूमिंग। आप अपनी ग्रूमिंग पे, अपने लिबास पे बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। बहुत महंगा और कीमती और ब्रांडेड लिबास की ज़रूरत नहीं, मुनासिब एवरेज किस्म का लिबास अच्छा सिलाओ, जो आप पे अच्छा लगे और आपको कैरी करना आता हो। आप उस तरीके से आप देखें, आप उसकी ग्रूमिंग आप अपनी करें, और आप हमेशा प्रेजेंटेबल हो। आप कहीं पर भी जाएं, प्रेजेंटेबल हो। आप किसी मीटिंग के अंदर जाएं, आपको कोई प्रेजेंटेशन देनी है, आपको कोई इंटरव्यू देना, आप प्रेजेंटेबल हो जाएं। आप प्रेजेंटेबल हो जाएंगे तो आपका आधा काम उसी वक्त हो जाएगा, और वो आप बंदा जिस वक्त आप एंटर हो रहे होंगे रूम में, उसी वक्त आपकी तरफ देखेगा, आपकी जाजिब नज़र शख्सियत की तरफ उसकी नज़र पहुंच जाएगी, तो वो जहन बना लेगा कि मैंने इनके साथ काम करना है, इनके साथ काम करूँगा या नहीं करूँगा। तो आप जाजिब नज़र होंगे तो वो आपके साथ काम करेगा ही करेगा, आपको एम्प्लॉय रखेगा ही रखा। आप इंटरव्यू में उसके अंदर कामयाब होंगे। उसके बाद फिर दूसरी चीज़ आती है कॉन्फिडेंस। आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए अपने अल्फाज पे, अपनी बात पे। ये कैसे होगा? जब आप लर्निंग करेंगे, आप पूरी तरीके से उस पर टाइम देंगे, अपनी प्रेजेंटेशन को बेहतरीन तरीके से बनाएंगे, कॉपी पेस्ट करके नहीं, बेहतरीन तरीके से बनाएंगे, फिर उसको अजबर याद रखेंगे, और फिर कॉन्फिडेंटली आप बात करेंगे। आपके अंदाज से नज़र आएगा कि आप कॉन्फिडेंट हैं। लोग कॉन्फिडेंट लोगों से बात करनी पसंद करते हैं, उनके साथ कारोबार करना पसंद करते हैं, उन्हें जॉब में रखना पसंद करते हैं। तो आप अगर कॉन्फिडेंट बनेंगे तो आपके साथ वो फायदा होगा। फिर दूसरी बात ये, एनर्जेटिक रहें। आप अपनी एनर्जी को लो ना करें। लो एनर्जी कैसे होती है? जब हम किसी के बारे में गलत सोचते हैं, किसी के नेगेटिव सोचते हैं, तो हमारी एनर्जी लो हो जाती है। हम अच्छी एनर्जी के लफ्ज़ कहें कि हाँ मैं कामयाब हो जाऊंगा, हाँ मैं इस इंटरव्यू में इंशाल्लाह ताला कामयाब हो, हाँ मैं इस बिज़नेस के अंदर कामयाब होऊंगा, हाँ मैं इस डील के अंदर कामयाब हो जाऊंगा, मैं क्लोज कर लूँगा। जब आप इस तरह से हाई एनर्जी के साथ काम करते हैं, तो आपके बात से ही दूसरे को इतना वज़न पड़ता है कि वो आपकी तरफ जो है वो खिंचा चला आता है। तो इसकी तरफ आपको ख्याल रखना चाहिए। और उसके बाद ये है कि आपको टेंशन फ्री बात करनी चाहिए, कंफर्टेबली बात करनी चाहिए, फ्री एंड फ्रैंक बात करनी चाहिए। आप जिससे भी बात करें, फ्री एंड फ्रैंक बात करें, और कोई लगी लिपटी नहीं, बहुत आराम से अच्छे तरीके से बात करें। जिससे मिलने जा रहे हैं, जिससे बात करें, उसका नाम लेके बात करें। हाँ, अगर आपका बॉस है तो उसका नाम ना लें, आप सर करके ही बात करें तो बेहतर होगा। अदरवाइज आप किसी का भी नाम लीजिए। हर शख्स को जो चीज़ सबसे अच्छी लगती है वो उसका नाम होता है, आप उसका नाम करें। और इसमें एक और चीज़ बड़ी अहम होती है कि आप एक्टिव लिसनिंग करें, आप एक्टिवली लिसन करें। देखिए, हमें एक ज़बान और दो कान क्यों दिए? कि हम कम बोलें और ज़्यादा सुनें। तो हमारे को भी यही करना चाहिए कि हम कम बोलें और ज़्यादा सुनें, और ख़ास तौर पे हम किसी की बात को सुने और उसकी बात पे गौर करें, और उसको लगे कि हम एक्टिवली सुन रहे हैं और इंटरेस्टेडली सुन रहे हैं। तो जब तक हम ऐसे अपना इंटरेस्ट शो नहीं करेंगे उसकी तरफ, उसको हमारे से दिलचस्पी नहीं होगी, और वो हमारा काम जो है, हमारा कारोबार जो है, हमारा बिजनेस जो है,
وہ ہماری ڈیل جو ہے وہ تبھی کلوز ہوگی اور ہمارے پازیٹیو وے کے اندر کلوز ہوگی اس کے اندر. اور ہمیشہ میجک ورڈ کے آپ ہمیشہ میجک ورڈ کیا ہے, تھینک یو, سوری, اور اس طرح کے الفاظ سے آپ میجک ورڈ کریں. آپ طنز تانے سے بات نہ کریں, آپ اچھے طریقے سے پازیٹیو طریقے سے بات کریں گے تب بھی ہوگا. ہمیشہ آپ پازیٹیو رہیں, ہمیشہ پازیٹیو. اب اچھی سوچ رکھیں. یہ نہیں ہے کہ اس بندے نے یہ پہنا ہوا تو اس کا مطلب یہ بندہ یہ سمجھتا ہے, مجھے یہ سمجھ رہا ہے, مجھے وہ سمجھ رہا ہے. آپ ہمیشہ ہر ایک کے سامنے ہر ایک کا دیکھیے آدھا گلاس بھرا ہوتا ہے. کسی چیز کا بھی دیکھ لیں, اس کی شخصیت کا دیکھ لیں, اس کی نالج کا دیکھ لیں, اس کی ایجوکیشن کا دیکھ رہے ہیں, اس کی صحت, شکل صورت یا تعلیم, علم, تجربہ, کچھ بھی دیکھ لیں, آدھا گلاس بھرا ہوتا ہے اور آدھا خالی ہوتا ہے. تو آپ بھرے گلاس پہ نظر رکھیں, اپریشیٹ کریں اس چیز پہ, اسے اپریشیٹ کریں جو چیز اس کے اندر ہے. کبھی غلط اپریشیٹ نہیں کریں, کیونکہ سامنے والے کو بھی پتا ہے کہ اس کے پاس اس میں کیا خوبی ہے اور کیا خامی ہے. تو آپ اس کو جو ہے اس کی خوبیوں کو ہی اس کو برملا اظہار کیجیے اور ان کو اپریشیٹ کیجیے اور اچھے طریقے سے بات کیجیے. اور اس کے اندر جو کمیاں کوتاہیاں ہیں اس کو اچھا ثابت کرنے کی کوشش نہ کیجیے. وہ سامنے تو کچھ نہیں کہے گا لیکن اندر سے کہے گا کہ یہ بندہ مجھے اتنا بیوقوف سمجھتا. تو اس چیز کا آپ کو خیال رکھنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ جو ہے ایک ایٹیچیوڈ آف گریٹیچیوڈ رکھنا ہوگا. آپ کو شکر گزار ہونا ہوگا. جس نے آپ کو کاروبار دیا, کوئی بزنس دیا, آپ کو کوئی کام دیا, آپ سے کوئی آپ کو سیل دی, کوئی ڈیل کلوز کی, آپ اس کو اپریشیٹ کیجیے, آپ اس کے تھینک فل ہوئیے, آپ اس کے وہ کیجیے. اور اس نے اگر کوئی بات آپ کو اچھی بتائی ہے, اپریشیٹ کیجیے کہ آپ نے یہ بات بہت اچھی بتائی, لیکن وہ ریئل ہو, خالی مسکہ بازی نہیں ہو, ایک ریئل بات ہو کہ ہاں یہ بات ہے اور آپ نے مجھے یہ چیز جو سکھائی یہ بہت اچھی ہوئی. اور ہمیشہ آپ اس چیز کو اپریشیٹ کریں اور دوسروں کے سامنے بھی اپریشیٹ کریں. کبھی کسی کو بیوقوف بنانے یا کسی سے غلط بیانی کی کبھی کوشش نہ کیجیے گا. آرگومنٹ نہیں کرنا, بحث کبھی نہیں کرنی چاہیے. آرگومنٹ سے ہوتا یہ کہ آپ آرگومنٹ تو جیت جاتے ہیں, لیکن آپ رشتے ہار جاتے ہیں. تو آپ کو کبھی آرگومنٹ نہیں کرنا چاہیے. آپ کو جو ہے اپنی ٹون کا بھی خیال رکھنا چاہیے, اپنے الفاظ کا بھی خیال رکھنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ یہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے. میں اگر کوئی لفظ میرے کو یہ کہے گا تو میری فیلنگز کیا ہوگی, میرا اس کے ساتھ بیہیویئر کیا ہوگا. پھر آپ پرسنلائز ریلیشن شپ رکھیں, آپ اٹریکٹیو لگیں گے. آپ اگر اس کے ساتھ اپنے پرسنلائز ریلیشنز رکھتے ہیں, خاص طور پہ مارکیٹنگ والے کے لیے بہت ضروری ہے. مارکیٹنگ والا جو ہے اگر وہ ذاتی تعلقات رکھتا ہے تو اس کی بات کا وزن ہوتا ہے, اور کسی چیز میں اگر کبھی 19-20 بھی ہو جاتی تو وہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے. تو اس کا آپ کو خیال رکھیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ ہمیشہ رسپانس کیجئے, ریئیکٹ نہیں کیجئے. ریئیکٹ کرنا کیا ہوتا ہے کہ ہم فوراً ایک سوال کیا اور پڑاک سے ہم اس کا جواب دے دیتے ہیں. نہیں, ہمیں سکون سے سوچنا ہے, ایک چند سیکنڈ لینے, ہمیں سکون سے اس کا سوال سوچنا ہے اور پھر جواب دینا. ہوتا کیا ہے, ہم سے کوئی بات کر رہا ہوتا ہے تو ہم جواب دینے کے لیے وہ پڑھ تول رہے ہوتے ہیں کہ اس نے یہ کہا ہے, یہ کہنا چاہ رہا ہے, اب میں اس کا یہ جواب دوں گا. ہم اس کی بات سنتے ہی نہیں, ہم غور ہی نہیں کرتے. تو ہم پہلے اسے انڈرسٹینڈ کریں گے تب وہ انڈرسٹوڈ ہوگا نا. تو ہمیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, ہمیں ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے, ہمیں رسپانس دینا چاہیے, دماغ سے فیصلہ کرنا چاہیے کہ اس سچویشن میں اس بندے سے ہمیں کس طرح بات کرنی چاہیے. اس کے شوز میں آ کے بات کریں, آپ اس طریقے سے بات کریں, ادروائز آپ کریں. اس کے علاوہ جو ہے نا فوکس رکھیں گیونگ کے اوپر. دامے در میں سخنے, آپ ہر ایک کو دینے کی کوشش کریں. پیسوں کی مدد ہے, پیسوں سے کیجیے. آپ کو کوئی ریسورسز چاہیے کسی کو, وہ ریسورسز دیجیے. آپ کو کچھ اس کے لیے کچھ اچھے الفاظ بولنے, پیار والی بات کرنی ہے, آپ کو طنز لانے سے بچنا ہے, آپ اس کے ساتھ اچھے طریقے سے آپ بیہیویئر کیجیے. تو آپ اس کو اچھے لگنے لگیں گے, آپ اس کو بہتر لگنے لگیں گے. تو آپ ہمیشہ اس چیز کا خیال رکھیے. اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ ہمیشہ ہر ایک کے ساتھ سنسیئر ایٹیٹیوڈ رکھیے. آپ سنسیئر رکھیے, آپ اپنے آپ میں سنسیئرٹی پیدا کی. جتنا اچھا اخلاق ہوگا اتنے ہی اچھے آپ اس کے ذہن کے اندر آپ کی تصویر ہوگی, اتنے ہی آپ کو وہ اہمیت دے گا, اتنا ہی آپ کو وہ پیارا, وہ شخص آپ کو پیار محبت سے, اور آپ اس کو پیارے لگیں گے جتنے آپ اس کے ساتھ اچھے سنسیئر ہوں گے. تو
یہ وہ باتیں ہیں کہ جن پہ عمل کر کے آپ اپنے آپ میں خوبصورتی کا اضافہ کر سکتے ہو. اور اسی بات پہ آج کی ہم بات ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.